साहब खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप सबको अपनी अमान में रखे, देश में है परदेश में है, जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें। बहुत सारी दुआओं के साथ हम अपना व्लॉग स्टार्ट करते हैं। ये जो आप देख रहे हैं अगरबत्ती और ये है फूल। तो मैं जा रही हूँ अबू जी से मिलने के लिए उनके कब्रस्तान। मैं और शहर भानो हम दोनों इकट्ठे जा रहे हैं। काफ़ी दिन हो गए मैं अबू जी की कब्र पर नहीं गई। एक तो ये था कि अयाम अज़ा चल रहे थे, और जब अयाम अज़ा हों मौला हुसैन बादशाह के जो गमों के दिन होते हैं उसमें हमारे गमों की कोई अहमियत नहीं होती, तो इसलिए मैं नहीं जा सकी। और दूसरा ये था कि मजालिस की मसरूफियत की वजह से तो मेरा जाना ही नहीं हुआ। और अब मैं जा रही हूँ वहाँ कब्रिस्तान। और हमेशा मैंने आप लोगों से यही मैंने बात की है कि जब भी अबू का जिक्र होता है तो मैं बहुत कोशिश करती हूँ कि मैं अपने जज्बात पे ज़रा कंट्रोल रखूँ। अबू जी ने हम बच्चों को बहुत प्यार दिया है, बहुत ज़्यादा। और मैं अपने अब्बू की बहुत लाडली बेटी होती थी। मैं तकरीबन 13 साल अपने अब्बू के साथ मैं सोई हूँ। मुझे ये होता था कि अब्बू कहीं भी जाते थे ना, तो उनको इजाज़त नहीं होती थी कि वो मेरे बगैर कहीं जा सके। बिल्कुल भी अब्बू नहीं जा सकते थे। और जब अब्बू के आने का वक्त होता था उससे पहले मैं गेट पे खड़ी हुई होती थी, और अब्बू जी को मैं रो रो कर कहती थी आप कहाँ गए थे मुझे छोड़कर। तो बस यही चीज़ है, अब्बू जी की यादें, अब्बू जी की बातें, अब्बू जी की दुआएं। और अब ऐसे लगता है कि वक्त के साथ साथ मुझे अब्बू जी की दुआओं की बहुत ज़रूरत है। हम सबको, हम सब बहन भाइयों को अपने अब्बू की दुआओं की बहुत ज़रूरत है। सुबह के वक्त अभी अज़ान भी नहीं होती थी और अब्बू जी का मैसेज आ जाता था। हम सब बच्चों को एक दुआ के मैसेज होता था, फॉरवर्ड मैसेज होता था। और उसके बाद अब ये था कि अब इस तरह से होता है कि बाकी जो है ना, एक उस चीज़ को कोई हमारे जो एक कमी है उसको कोई पूरी नहीं कर सकता। अल्लाह ताला आप सबके माँ बाप को सलामत रखे। आप लोग अपने माँ बाप का बहुत ख्याल रखा करें। मुझे काफ़ी दिन हो जाते थे ना, तो अबू जी का मुझे मैसेज आता था या मुझे कॉल आती थी और मुझे कहते थे कि मैं सब देख रहा हूँ जनाब, मैं सब देख रहा हूँ, कितने दिन हो गए हैं तो मुझे मिलने के लिए नहीं आए। और मुझे अब ऐसे लग रहा है कि वो जो है ना, वाकई मेरे अब्बू मुझे मिस कर रहे हैं। मैं बस अब मैं आपको ना अपनी फीलिंग्स में बता नहीं सकती कि मेरी इस वक्त मेरी क्या फीलिंग्स हैं। मैं अब्बू जी को मिलने के लिए जा रही हूँ, और अपने प्यारों को जो इस दुनिया से चले जाते हैं उन्हें कभी भी लावारिस मत किया करें। उनकी कब्रों पर जाया करें, फातिहा दिया करें। जो चीज़ आप खा रही हैं, चाहे आपने एक गिलास पानी भी आपने पीना है तो आप उसके ऊपर आप उनके नाम का ख़त्म दे दिया करें। और बाकी ये है कि जनाब अब वहाँ चलते हैं, और उसके बाद मैं वहाँ पे जाके पहले तो कब्र को सारा धोऊंगी, और उसके बाद जनाब कब्र को धोऊंगी और जनाब फिर फूल वगैरह रखेंगे। और जब मैंने पहले भी आपको बताया हुआ, मैंने अब्बू जी की कब्र पे कारी साहब मैंने वहाँ पर जाती हैं रखवाए हुए हैं, वहाँ वो जाते हैं डेली जाके ज़ियारत आशूर, सूरह यासीन और सूरह मुल्क पढ़ते हैं। ठीक है। अम्मी जी की कब्र पे जो मेरे बड़े भाई हैं उनकी कब्र पर मैंने माली लगवाए हुए हैं, और मैंने माली चाचा को मैंने कहा भी है कुछ दिन पहले कि अब्बू जी की कब्र पर जाकर और नए पौधे वगैरह लगाओ। तो बस इसी तरह से जो हमारे प्यारे इस दुनिया से चले जाते हैं, तो हम यही कर सकते हैं कि जो हम पढ़ें उनको हम बख्श दें, उनके नाम का फातिहा दे दें। और अक्सर ये होता है कि मैंने कोई नया सूट मैंने पहना है तो मैं क्या करती हूँ कि मैं अपनी अम्मी के नाम का फातिहा दे देती हूँ, और तब फिर मैं पहनती हूँ उसको। तो बस यही चीज़ें होती हैं। और जब आप ये चीज़ें करते रहते हैं ना, आप यकीन करें, आपको पता नहीं आपको कहाँ से क्या चीज़ आपको अनगैब से आपकी मदद होती रहती है। बेशक हमारे प्यारे हमारे माँ बाप इस दुनिया से चले जाते हैं, लेकिन आपको कोई प्रॉब्लम है, कोई टेंशन है, कोई मुश्किल आनी है, सबसे पहले वो ख्वाब में आते हैं, आपको आके बताते हैं, हिंट देते हैं, आपको इशारा देते हैं। मेरे साथ तो ये बहुत दफ़ा हो गया। मुझे बताऊंगी मैं आपको कभी कि अब जिस तरह से जब मेरे हस्बैंड की जॉब हुई तो शादी से 1 साल के बाद हुई,
تو ویورس وہ یہ ہوا کہ میرے خیال سے میں پہلے بھی آپ سے اس کسی ولاگ میں آپ سے میں یہ شیئر کر چکی ہوں. تو یاسر کی جاب نہیں تھی. اچھا تو میں نے خواب میں دیکھا کہ امی نے مجھے ایک لنچ باکس دیا ہے, 3 اس کے حصے بنے ہوئے ٹفن ہے. پہلے میں تھی روٹی, دوسرے میں تھا حلوہ مولا عباس کا, حاضری مولا عباس کی, اور تیسرے میں سالن تھا. تو امی نا وہ جو سب سے پہلے نا مجھے حلوہ نا میرے منہ میں ڈالتی ہیں, اور میری نا آنکھ کھلی. آنکھ جب کھلی تو میں نے اپنے ہسبینڈ کو بتایا, میں نے کہا امی نے نا مجھے اس طرح سے نا مجھے کھانے والا مجھے ٹفن دیا, ڈبہ دیا. خدا کی قسم ہے ویورس, آپ یقین کیجئے گا, نیکسٹ ڈے, ویری نیکسٹ ڈے میرے ہسبینڈ کی جاب کا لیٹر آیا. آپ یہ دیکھیں, ابھی بھی مجھے ٹینشن ہوتی ہے, میں دکھی ہوتی ہوں جب, تو مجھے یہ ہوتا ہے کہ میں ابو کو بہت یاد کرتی ہوں کہ میرا باپ مجھے کس طرح سے مجھے دعائیں دیتا تھا. اور بس وہی چیز ایک ہوتی ہے نا, تو بس اللہ تعالیٰ آپ سب کے پیاروں کو سلامت رکھے. تو چلتے ہیں ابو جی کی قبرستان. 2 گاڑی میں آگے والی سیٹ پہ رکھ دو, چلو ہاں رکھ دو. جھاڑو ہے نا گاڑی میں, میرے گھر سے تقریباً جو قبرستان ہے وہ اس کی ڈرائیو ہے 8 سے 10 منٹ کی. اور اب تو قبرستان اور زیادہ انہوں نے اور اچھا کر دیا ہے. ہر جگہ ماشاءاللہ سے ہر کوئی اپنے پیاروں کا اس طرح سے خیال رکھتا ہے. میں جب بھی جاتی ہوں قبرستان مجھے اتنا اچھا لگتا ہے کہ ماشاءاللہ سے ابو جی کتنے خوش نصیب ہیں, اتنی خوبصورت جگہ پر ہیں جہاں پر مولا عباس کے علم پاک کا سایہ ہے. ہر جگہ علم ہی علم ہے. اور ویورز, میں نے اپنے اس ولاگ میں نے ایک پرانی ویڈیو رکھی ہوئی تھی ابو جی کی اور میری, تو وہ بھی میں نے اس میں شیئر کی ہے. پتہ نہیں, میں نے تو بس ایسے میں نے بنا لی تھی, کچھ ایسی میں نے ویڈیوز بنائی ہوئی ہیں ابو جی کے ساتھ. اور بس میرا دل کیا کہ میں اپنے وہ والی ویڈیو میں آپ سے میں شیئر کروں. تو اس میں بھی آپ دیکھیے گا کہ انہوں نے کس طرح سے دعائیں دی ہیں, سب کو دعائیں دی ہیں. ان کی عادت تھی ہر چیز کی ٹینشن لینا. اچھا اس طرح سے نہیں سوتے تھے, اور وہی چیز ہمارے میں بھی اب ہم بہنوں میں ہے, ہمارے بھائی میں ہے کہ 10 دفعہ دیکھنا گھر کے دروازے بند ہیں, لاک ہیں, رات کو سونے سے پہلے بار بار تسلی کرنا. گھر میں اگر مزدور لیبر لگی ہے تو ان کے لیے کھانا, ان کے لیے چائے, بار بار پوچھنا فلانے نوکر نے کھانا کھا لیا ہے, ڈرائیور کو کھانا دیا ہے, اس کو کھانا دیا ہے, اس کو چائے دی ہے, اس کے لیے شربت بناؤ. اور بس اسی طرح سے یہی چیزیں ہوتی ہیں جو آپ کی آخرت میں کام آتی ہیں. ان کی پوری کوشش ہوتی تھی کہ اپنے بچوں پر کسی قسم کا بوجھ نہ ڈالیں. السلام علیکم ابو جی. وعلیکم السلام. سامنے دیکھیں, دیکھ رہا ہوں. سب کو ہیلو کریں. ہیلو, کیا حال ہے, ٹھیک ہیں؟ بالکل ٹھیک ہوں, اللہ کی مہربانی سے, شکر ہے مولا کا. پاؤں کا بتائیں. پہلے سے بہتر ہے. اچھا, تو جس کل ڈاکٹر کے پاس ہم گئے ہیں وہ آپ کو کیسا لگا؟ اچھا ڈاکٹر ہے, سمجھدار ہے نا. امید ہے کہ ٹھیک ہو جاؤں گا. انشاءاللہ انشاءاللہ. اور جو پہلے والا تھا ڈاکٹر ریاض, وہ تو اچھا ڈاکٹر نہیں تھا, ہے نا. پیسے بیکار گئے. کتنے لگے ہیں؟ 3,500. 3,500 لگا تھا. پھر بس وہ ضائع چلے گئے. اچھا, فائدہ کیا ہوا. ٹھیک ہے. آج آپ نے کیا کھایا ہے؟ آج میں نے مرغی اور جراب والا. اچھا, آج نمک زیادہ تھا یا مناسب تھا؟ آج نمک ٹھیک تھا. چلیں بس پھر ٹھیک ہے. آج میں نے کیونکہ بعد میں نمک ڈالا تھا نا. اچھا کیا. اچانک مجھے یاد آیا ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اور بس شکر ہے اللہ کا. چلیے آپ سب کو خدا حافظ کہیں. اللہ حافظ. چلیے بٹن بھی دبا دیں. جیتے بستے رہو, خوش رہو, بچہ آباد رہو. الہی آمین. اللہ کوئی غم نہ دے, اللہ کسی کا محتاج نہ کرے. ابو جی پھر ٹھیک ہے. اچھا کیا کہہ رہے ہیں, پھر سے سب کو دعائیں دیں. دے دیا بس. نہیں پھر کریں. اللہ خوش رکھے, جیتے بستے رہو, بچہ آباد رہو, اللہ کوئی غم نہ دے. اچھا, اللہ کسی کا محتاج نہ کرے. الہی آمین. تو ویورز, میرے ابو کی بہت ساری دعاؤں کے ساتھ اللہ تعالیٰ آپ کے سب پیاروں کو سلامت رکھیں.
بہت ساری دعاؤں کے ساتھ اب آپ مجھے دیں اجازت. انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ہوگی آپ سے ملاقات. ویڈیو اچھی لگے ویڈیو کو لائک کیجیے گا, شیئر کیجیے گا, اپنے کمنٹس میں بتائیے گا کہ آپ کو یہ میرا ولاگ کیسا لگا ہے. کوئی غم نہ ہو سوائے غم حسین کے. اللہ حافظ.